अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं सुल्तान महमूद गजनवी और हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम की मुलाकात का एक इतना हैरत अंगेज़ और अजीब व गरीब वाक़िया जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, लेकिन साथ ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। सुल्तान महमूद गजनवी और खिज़र अलैहिमुस्सलाम की मुलाकात का एक बड़ा ही दिलचस्प और ईमान अफरोज़ वाक़िया। तो मेरी आपसे मौतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि सुल्तान महमूद गजनवी एक बहुत अजीमुशान सुल्तान गुजरे हैं। एक मरतबा का जिक्र है कि सुल्तान महमूद गजनवी का दरबार लगा हुआ था। दरबार में हज़ारों अफराद शरीक थे, जिनमें औलिया अल्लाह, कुतुब व अब्दाल भी मौजूद थे। सुल्तान महमूद गजनवी सबको मुखातिब करके फरमाते हैं, कोई शख्स मुझे हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम की ज़ियारत करा सकता है क्या? अब दोस्तों, ये इतना बड़ा सवाल था कि तमाम तर लोग वहाँ पर इसके जवाब से कासिर थे। सब लोग खामोश रहे। तभी अचानक दरबार में बैठा एक गरीब देहाती खड़ा हुआ और खड़े होकर कहने लगा, ऐ सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं आपको हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम की ज़ियारत करा सकता हूँ। सुल्तान ने जब उससे इसकी शरायत पूछी तो वो देहाती शख्स कहने लगा, मुझे 6 माह दरिया के किनारे यानी दरिया के करीब चिल्ला करना होगा, लेकिन मैं गरीब आदमी हूँ, मेरे घर का खर्चा आपको उठाना होगा सुल्तान ने उसकी सारी शर्तें मंजूर कर ली और उस शख्स को चिल्ला कशी करने के लिए भेज दिया गया और घर का खर्चा बादशाह के जिम्मे हो गया। 6 माह गुजरने के बाद सुल्तान ने उस शख्स को दोबारा दरबार में तलब किया। दरबार में हाजिर होने का उसे हुक्म दिया। वो शख्स जो 6 माह से चिल्ला कशी में मशगूल था, वो दरबार में हाजिर हुआ। सुल्तान महमूद गजनवी ने उससे पूछा, अब ज़रा मुझे बताओ, मेरी हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम से मुलाकात कब होगी? तो वो देहाती बंदा कहने लगा, हुजूर, कुछ वज़ाइफ उल्टे हो गए हैं, लिहाजा 6 माह और लगेंगे। अगर मुझे आप इजाज़त दें तो 6 माह और चिल्ला कशी कर लूँ। अगर वो कर लूँगा तो आपकी मुलाकात हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम से हो जाएगी। लिहाजा नाज़रीन मोहतरम, सुल्तान महमूद गजनवी ने फिर से उसे 6 माह दे दिए। 6 माह जब उसके फिर से गुजर गए, यानी टोटल 12 माह हो गए, तो उसके बाद सुल्तान महमूद गजनवी के दरबार में उस शख्स को दोबारा पेश किया गया। तो बादशाह ने पूछा, मेरे काम का क्या हुआ, यानी मेरी हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम से मुलाकात कब होगी? ये बात सुनकर देहाती कहने लगा, बादशाह सलामत, कहाँ मैं गुनाहगार बदकार बंदा और कहाँ अल्लाह के जलील कद्र और बरगुज़ीदा बंदे हज़रत खिज़र अलैहिमुस्सलाम। मैंने आपसे झूठ बोला, मेरे घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा था बादशाह सलामत, बच्चे भूख से मर रहे थे, इसलिए ऐसा करने पर मैं मजबूर हुआ। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने एक वज़ीर को खड़ा किया और पूछा, इसकी सज़ा क्या है? वज़ीर ने कहा, इस शख्स ने बादशाह के साथ झूठ बोला है, लिहाजा इसका गला काट दिया जाए। दरबार में तभी अचानक एक नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग भी तशरीफ फरमा थे। वो कहने लगे, ऐ सुल्तान मुअज़्ज़म, इस वज़ीर ने बिल्कुल ठीक कहा है। बादशाह ने दूसरे वज़ीर से पूछा, आप बताओ। वज़ीर ने कहा, उस शख्स ने बादशाह को धोखा दिया, उसका गला न काटा जाए, बल्कि उसे तो कुत्तों के आगे डाल दिया जाए ताकि ये जलील होकर मरे। उसे मरने में कुछ वक्त तो लगे। दरबार में बैठे उस नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग ने कहा, बादशाह सलामत, वज़ीर बिल्कुल ठीक कह रहा है। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने प्यारे गुलाम अयाज से पूछा, तुम क्या कहते हो? तो अयाज ने कहा, बादशाह सलामत, आपकी बादशाही से 1 साल एक गरीब के बच्चे पलते रहे, आपके खजाने में कोई कमी नहीं आई और ना ही उसके झूठ से आपकी शान और शौकत में कोई कमी आई। अगर मेरी बात माने तो उसे मुआफ़ फरमा दे, अगर उसे कत्ल कर दिया गया तो उसके बच्चे भूख से मर जाएंगे और उसकी बद्दुआएं तो हमें को लगना है। अयाज की बात सुनकर महफिल में बैठे वही नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग कहने लगे, अयाज बिल्कुल ठीक कहता है। सुल्तान महमूद गजनवी बहुत ज़्यादा हैरान हुए और वो नूरानी चेहरे वाले बुजुर्ग को वो पास बुलाते हैं और पूछते हैं, ज़रा मुझे एक बात बताइए, आप शक्ल से बहुत नूरानी शक्ल वाले हैं और आप अल्लाह के नेक बंदे दिखाई पड़ते हैं, आपने हर वज़ीर के फैसले को दुरुस्त कहा,
کوئی کہہ رہا ہے اسے مار دو تو آپ نے کہا یہ بھی ٹھیک ہے، کوئی کہہ رہا ہے اسے کتوں کے آگے ڈال دو تو آپ کہہ رہے ہیں یہ بھی ٹھیک ہے، اور اب ایاز نے کہا اسے معاف کر دو تو آپ کہہ رہے ہیں یہ بھی درست فیصلہ ہے۔ اس کی وجہ مجھے سمجھائیے کہ ہر بات سچ کیسے ہے؟ تو وہ نورانی چہرے والے بزرگ کہنے لگے، بادشاہ سلامت، پہلے نمبر پر جس وزیر نے کہا اس کا گلا کاٹ دیا جائے وہ قوم کا کسائی ہے، اور کسائی کا کام ہی ہے گلا کاٹنا۔ اس نے اپنا خاندانی رنگ دکھایا، غلطی اس کی نہیں آپ کی ہے کہ آپ نے ایک کسائی کو وزیر بنایا۔ اب بادشاہ سلامت دوسرا وزیر جس نے کہا اسے کتوں کے آگے ڈال دیا جائے، اس وزیر کا باپ بادشاہوں کے کتے نہلایا کرتا تھا، کتوں سے شکار کھیلتا تھا، اس کا کام ہی کتوں سے شکار کرنا ہے۔ تو بادشاہ سلامت اس نے اپنے خاندان کا تعارف کرایا، آپ کی غلطی یہ ہے کہ ایسے شخص کو وزیر بنایا، جہاں ایسے لوگ ہوں وہاں لوگوں کو بھوک سے ہی مرنا ہے۔ اور تیسرا ایاز نے جو فیصلہ کیا تو سلطان محمود غزنوی سنیے، ایاز سید زادہ ہے، سید کی شان یہ ہے کہ سید اپنا سارا خاندان کربلا میں صرف امت اور دین اسلام کی خاطر لٹا دیتا ہے، مگر بدلہ لینے کا کبھی نہیں سوچتا۔ سلطان اپنی کرسی سے کھڑا ہو جاتا ہے اور ایاز کو مخاطب کر کے کہتا ہے، ایاز تم نے آج تک مجھے کیوں نہیں بتایا کہ تم سید زادے ہو؟ ایاز کہتا ہے آج تک کسی کو اس بات کا علم نہ ہوا کہ ایاز سید ہے، لیکن آج آپ نورانی چہرے والے بزرگ نے میرا راز کھول دیا، آج میں بھی ایک راز کھول دیتا ہوں۔ اے بادشاہ سلامت، یہ کوئی عام نورانی چہرے والے بزرگ نہیں، یہ کوئی عام ہستی نہیں، بلکہ یہی تو حضرت خضر علیہ السلام ہے۔ سبحان اللہ۔ بادشاہ اور تمام وہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے، آپ حضرت خضر علیہ السلام کی تعظیم کے لیے ادب سے وہاں پر کھڑے ہو گئے۔ محترم ناظرین کرام، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کہتے ہیں کہ انسان کی جو عادت ہوتی ہے وہ اس کی نسلوں کا پتہ بتا دیتی ہے، وہ بتاتی ہے کہ وہ کس خاندان سے اور کس معاشرے سے تعلق رکھتا ہے۔ جو شخص کتوں کو پالنے کا کام کرتا تھا اسے کتے ہی یاد آئیں گے، جو کسائی ہے اسے کسائی ہی یاد آئے گا، اور جو سید زادہ ہے، جو آل رسول ہے، وہ سخاوت، رحم دلی اور اسی چیز کا مظاہرہ کرے گا۔ ناظرین محترم، یہ واقعہ شبلی نعمانی کی کتاب سے لیا گیا ہے، اور اس واقعے میں یہ صاف نصیحت ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں گے ہم اور نیک لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو ہمیں نیک رائے ملے گی، نیک مشورہ ملے گا، اور اگر ہم جھوٹے لوگوں کے ساتھ یا کسی ایسے شخص کے ساتھ رہتے ہیں جس کا خاندانی کام بڑا عجیب و غریب ہے تو ہمیں رائے بھی عجیب و غریب ملے گی۔ اگر ہمیں سید زادوں کی صحبت نصیب ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے ہمیں ایسے رائے مشورہ دلوائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم کامیاب ہوں گے، اور یہ واقعہ اس کی ایک مثال ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔